अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। आज 21 मार्च है, हफ्ता है। और 2 दिन पहले पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस वकार सेठ, ये वही वकार सेठ है जिसने परवेज़ मुशर्रफ का फ़ैसला लिखा था और उस फैसले में एक मुतनाज़ा लाइन लिखी थी जो सारी जजमेंट का जो है ना मेन वो लुबे लुबाब बन गया था और ज़बान ज़द आम हो गया था कि हर बंदा उसकी जो है ना उस बात पे ही कह रहा था। वो पैरा ये था कि जनाब ये जो हैं परवेज़ मुशर्रफ साहब, ये इनको गिरफ़्तार किया जाए और फांसी चढ़ाई जाए, और अगर वो ज़िंदा ना आ सकें तो उनको घसीट के, उनकी लाश को घसीट के तो फांसी पे चढ़ाया जाए। तो ये बड़ी डिस्प्यूटेड और बड़ी गलत किस्म की ये चीज़ थी जिसको हर बंदे ने कंडम किया, चाहे वो मुशर्रफ का हामी था या मुखालिफ था या उसका जो भी था। उसने कहा था कि ये जज साहब ने ज़्यादती की है, और हम सब ने भी यही कहा था कि वो जी ज़िंदा गिरफ़्तार करो, अगर ज़िंदा नहीं आता तो मरे हुए को लाओ और उसको खुलेआम डी चौक में फांसी पे लटकाओ। तो ये इस तरह का कभी कभी नहीं हुआ था। ये लगता है कि ये इनमें हमारे जजों में जैसे कोई सॉफ्ट जज होते हैं, तो ये इंतहा पसंदी वाली बात थी जिसको किसी कॉर्नर पे भी पसंद नहीं किया गया। अब यही जस्टिस वकार सेठ, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट, 2 दिन पहले हमारे लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस सैयद मज़ाहिर अली अकबर नकवी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का हलफ उठाया और वो सुप्रीम कोर्ट के जज बन गए, और इसके ऊपर किसी ने कोई इतराज़ नहीं किया। लेकिन कल जो है वकार सेठ साहब ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दरख्वास्त दे दी है कि जनाब ये तो मेरा हक था कि मैंने सुप्रीम कोर्ट का जज बनना था। ये मज़ाहिर नकवी साहब जो हैं ये मुझसे जूनियर हैं, और अब मैं अगर एलिवेट हुआ तो मैं उससे जूनियर बन जाऊंगा अपने जूनियर का जूनियर बन जाऊंगा। तो दोस्तों ये बात नहीं है। अदालतों में बड़ी मिसालें मौजूद हैं कि जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है, ये जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब हैं, वो किसी भी जज को जिसको भी वो फिट समझते हैं फिज़िकली, मेंटली और हर एतबार से, तो वो उसको बना सकते हैं। इसी तरह कई बंदे अनफिट हो जाते हैं। मसलन अनफिट से मुराद ये है कि मसलन वो हाई कोर्ट के जज हैं और वो बीमार हो जाते हैं, छुट्टियों पे रहते हैं, बीमार हो जाते हैं, तो वो अनफिट हो गए ना, तो उनको तो हम सुप्रीम कोर्ट का वो नहीं बना सकते। खैर इसमें ऐसी बात नहीं थी। इसमें मशहूर जज केसों का हवाला अल जहाद ट्रस्ट का भी दिया जा रहा है, जजेस केस का भी हवाला दिया जा रहा है, इफ्तिखार चौधरी का, और इस तरह के भी। लेकिन ये मैं ये समझता हूँ कि ये जो वकार सेठ ने दरख्वास्त दी है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, ये गलत है। मैं बिल्कुल इसको अगर मगर नहीं लगाता, मैं कहता हूँ गलत है। कोई बंदा भी मुनसिफ के जज के ओहदे की लालच नहीं कर सकता, ख्वाहिश नहीं कर सकता। मैं कहता हूँ अंडरग्राउंड बेशक थोड़ी बहुत ऐसे चल रही होती है, लेकिन ओपनली वो ये नहीं, मैं नहीं कह सकता कि मुझे जज लगाओ। हमारे इस्लाम में तो ये है कि जिसको जज लगा दिया गया उसको कुंद छुरी से ज़िबा कर दिया गया। इतना बड़ा ये सबसे कड़ा इम्तिहान जो है क़यामत वाले दिन एक जज का होना है, और ये कहते हैं मुझे सुप्रीम कोर्ट का जज लगाया जाए कि मैं सीनियर हूँ। जबकि दोस्तों बात ये है कि अभी आपको पता है ये सीट खाली हुई है जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब की।
اور وہ لاہور ہائی کورٹ سے گئے تھے، پنجاب کے جج تھے. تو یہ ایک اصول ہے کہ جو پنجاب کے جج کے اوپر سیٹ خالی ہوگی تو پنجاب سے جائے گا، KPK کا جو سپریم کورٹ میں جج بیٹھا ہے وہاں سے خالی ہوگا تو وہاں سے جائے گا. اس اصول کو مد نظر رکھا گیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو وہ ایک قسم کے ایسی خواہش رکھتے ہیں کہ مجھے سپریم کورٹ کا جسٹس لگایا جائے. یہ ڈسکوالیفیکیشن ہو جاتی ہے میرے حساب سے، یہ ڈسکوالیفیکیشن ہے. اور یہ دیکھیں نا، ایک تماشا بنا ہے ججوں میں، ہم وکلاء میں ایک تماشا بنا ہے کہ جی ایک پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے سپریم جوڈیشل کونسل میں درخواست دے دی. یہ قطعاً مناسب نہیں ہے. اس کو کوئی بھی ہمارے سینئر وکیل جو ہے پسندیدگی کی نگاہ سے نہیں دیکھ رہے، بلکہ ہمارے جو وکلاء کے گروپ ہیں وہ بھی سارے اس بات پہ متفق ہیں کہ وقار سیٹھ چیف جسٹس نے جو سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ اپلیکیشن دی ہے کہ مجھے جج لگایا جائے، یہ 100% غلط ہے. اس کے اوپر پاکستان بار کونسل بھی نوٹس لے، اور اس کے اوپر سپریم جوڈیشل کونسل نوٹس لے کہ بھئی یہ انہوں نے ججوں میں دیکھیں نا بیچ میں اختلاف پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، ان کے اندر تفرقہ پیدا کرنے کی اس سے کوشش ہوئی ہے. اس سے تفرقہ پیدا ہو سکتا ہے، اس سے جگ ہسائی ہو رہی ہے. تو یہ میں بھی بطور سینئر وکیل اس بات کو سمجھتا ہوں کہ وقار سیٹھ صاحب نے جو سپریم جوڈیشل کونسل میں درخواست دی ہے وہ غلط ہے. اور میں اس کو 2 اور 2 4 کی طرح غلط کہہ رہا ہوں. میں ایف اینڈ بٹ نہیں لگا رہا اس میں. اور اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور اگر ان کی کوئی میلا فائڈی ہے تو ان کو وقار سیٹھ صاحب کو اپنے عہدے سے فارغ کرنا چاہیے. یہ سپریم جوڈیشل کونسل کا جو انتخاب ہے مظاہر نقوی صاحب کا، یہ ان کی مرضی ہے، وہ کسی کو بھی لگا سکتے ہیں. ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا ہے کہ 4 5 نمبر کے جج کو لگا دیا گیا ہے، کسی کو بھی لگا دیا گیا ہے. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے ان کی درخواست سے وہ وہاں پہ چیف جسٹس ہیں. بھئی آپ چیف جسٹس ہیں، آپ کو یہ تو نہیں کہ آپ کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے کہ آپ درخواست دے رہے ہیں کہ مجھے جی اس کے اوپر سپریم کورٹ کا جج بنایا جائے. یہ تو بالکل نامناسب ہے، بالکل نامناسب ہے. اس لیے اس کے اوپر سوچا جائے، پاکستان بار کونسل بھی اس کے اوپر سوچے اور سپریم جوڈیشل کونسل بھی سوچے کہ کیا اس ایکٹ سے جو چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ ہیں وہ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں. اور جیسے انہوں نے پہلے غلط فیصلہ مشرف والے میں ایک پیرا 27 وہ دے دیا تھا کہ اس کو گھسیٹ کے لایا جائے اور ڈی چوک میں پھانسی دی جائے اور اس کی لاش کو لٹکایا جائے، تب بھی ہمیں اس کے جو ہے نا نوٹس لینا چاہیے تھا. تب ہی کہ ان کا مائنڈ جو ہے انتہا پسندی والی سوچ ان کے ذہن میں ہے. اس وقت سپریم کورٹ نے ان کا نوٹس کیوں نہیں لیا؟ تو میں جناب اس قانونی ٹی وی چینل کی وساطت سے آپ تک میں نے یہ ویڈیو شیئر کی ہے. مجھے یہ ایک لگتا ہے کہ یہ ڈسکوالیفائی ہو گئے ہیں، اور سپریم جوڈیشل کونسل اس پر ایکشن لے اور پاکستان بار کونسل ایکشن لے، کیونکہ عوام میں اس چیز کی جگ ہسائی ہوئی ہے کہ مجھے جی جج لگایا جائے. تھینک یو فار واچنگ، شیئرنگ، لائکنگ. خدا حافظ.